वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले खबर आपको दें, पाक फौज बलूचिस्तान के अवाम के शाना बशाना खड़ी है। बलूचिस्तान के अवाम की तरक्की और खुशहाली मुश्तरका कोशिशों से ही मुमकिन है। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने दौरा तुर्बत में वाज़ेह कर दिया। सिपह सलार ने फौजी जवानों की ऑपरेशनल तैयारी और मादरे वतन के दिफा में गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। आर्मी चीफ ने सिविल इंतजामिया के नुमाइंदों से मुलाकात में अच्छी हुक्मरानी और बुनियादी ढांचे की तरक्की पर जोर दिया। पाकिस्तान आर्मी बलूचिस्तान के अवाम के शाना बशाना खड़ी है। बलूचिस्तान के अवाम की तरक्की और खुशहाली मुश्तरका कोशिशों से ही मुमकिन है। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने वाज़ेह कर दिया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जिला तुर्बत का दौरा किया। दौरे का मकसद खित्ते में मौजूदा सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल का जायजा लेना, तरक्याती मंसूबों की पेशरफ्त का मुआयना करना, सिविल व अस्करी इदारों के दरमियान राब्ता और हम आहंगी को मजीद मुस्तहकम बनाना है। फौजी जवानों से खिताब में फील्ड मार्शल ने उनके बुलंद हौसले, ऑपरेशनल तैयारी और मादरे वतन के दिफा में गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा, मुश्किल हालात के बावजूद फौजी जवानों ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम कायम रखने में मरकजी किरदार अदा किया। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर को फितना हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशंस, सिक्योरिटी उमूर और खित्ते को दरपेश खतरात पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ का कहना था, खित्ते में अमन और पायदार तरक्की के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखा जाएगा। सिपह सलार को जारी तरक्याती मंसूबों, जनूबी बलूचिस्तान में समाजी व माशी हालात को बेहतर बनाने की हुकूमती व अस्करी काविशों से भी आगाह किया गया। फील्ड मार्शल ने सिविल इंतजामिया के नुमाइंदों से बातचीत के दौरान अच्छी हुक्मरानी, बुनियादी ढांचे की तरक्की और अवामी शमूलियत पर मबनी पॉलिसियों की जरूरत पर जोर दिया। तुर्बत आमद पर कोर कमांडर बलूचिस्तान ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। वजीर आला बलूचिस्तान और चीफ सेक्रेटरी भी मौजूद थे। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का नेटवर्क पकड़ा गया। एडिशनल IG CTD आजाद खान कहते हैं, 18 मई को बदीद में बेगुनाह शहरी के कत्ल में रॉ मुलव्वस है। बैरून मुल्क से संजय नामी शख्स मुलजिमान से राब्ते में था। उमैर, सज्जाद, उबैद और शकील को गिरफ्तार कर लिया। वारदात में मुलव्वस सलमान नेपाल फरार हो गया है। 2025 को मातली जिला बदीन में एक बेगुनाह शहरी का कत्ल हुआ। मरहूम जो थे वो इलाके में फलाही कामों के हवाले से जाने जाते थे। वाक़े के फौरी बाद इंडियन मीडिया ने बेइंतहा खुशी का इजहार किया, प्रोपेगेंडा करना शुरू किया कि उन्होंने पाकिस्तान में भारतीय दुश्मन को टारगेट किया है। CTD ने और वफाकी हसास इदारे ने बहुत ज्यादा मेहनत की इस केस में। उमैर अस्कर, सज्जाद, उबैद और शकील को गिरफ्तार किया। तफ्तीश के दौरान इनके राह से लिंकेजेस साबित हुए। इस सारी कार्रवाई का मास्टरमाइंड एक खलीजी रियासत में रिहाइश पजीर भारतीय खुफिया एजेंसी का एजेंट और हैंडलर संजीव कुमार और फौजी ये मुलविस था। एक खतीर रकम के अवज शेखुपुरा के रिहायशी सलमान उसको उसने हायर किया और 4 मुलजमान जो थे उसके साथी मुरीद के और शेखुपुरा से आए। वारदात के बाद जो सलमान है वो कराची एयरपोर्ट के थ्रू ही पहले खलीजी मुल्क गया, फिर वहां से वो नेपाल फरार हो गया। टेररिज्म फाइनेंसिंग का भी पर्चा CTD ने दर्ज किया। अरसलान उसको 17 अगस्त को और तलहा उमैर को 22 को ही हमला किया। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सिक्योरिटी एक्सपर्ट डॉक्टर कमर चीमा साहब। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया IRY को आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर, अभी थोड़ी देर पहले एडिशनल IG CTD आजाद खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने इंकशाफ किया है भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का नेटवर्क पकड़ा गया है एक मरतबा फिर, और इस मरतबा जहां से पकड़ा गया है वो इलाका है सिंध। क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। देखें, ये आपको पता है कि भारत के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं अजीत डोवल, ये उनका ब्रेन चाइल्ड है कि किस तरह पाकिस्तान, कनाडा, अमेरिका के अंदर उन्होंने जो गनमैन हायर किए और वहां पे मासूम लोगों को जो है वो कत्ल किया। पाकिस्तान में तो आपको पता पहले भी हमने इसकी जो है वो इसके सबूत दिए थे और अभी फिर हम सबूत इसको जो है वो दे रहे हैं। मैं समझता हूं कि जब अमेरिका में रॉ का नेटवर्क बंद किया गया तो अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन ने इंडिया को वार्न किया कि अब आप ये ना कीजिएगा। कनाडा ने भी वार्न किया, कनाडा से इंडिया को अपने हाई कमिश्नर बुलाने पड़े। मैं समझता हूं कि इस वाकये के बाद जब पाकिस्तान के पास पूरी की पूरी एविडेंस मौजूद है, हमने मनी ट्रेल एस्टैब्लिश की है, हमने लोगों के बारे में बताया कौन कौन इन्वॉल्व है, कौन से गल्फ मुल्क से ये निकले, कहां पे ये पहुंचे। ये पाकिस्तान की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने देखें ये बहुत बड़ा काम किया है कि जिस तरह पाकिस्तान
پاکستان کے معصوم شہریوں کو بھارت یہاں پہ قتل کروا رہا ہے، اور نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت دوول اس میں لگے ہوں، کیونکہ ان کو ایک چیز کا پتہ ہے کہ مہنگی وہ جو جنگ ہے جس میں جہاز اڑتے ہیں، وہ تو ان کے جہاز ہم گرا لیتے ہیں، جنگ ہم ان کے آج 400 بھی تباہ کر لیتے ہیں، تو یہ سستی جنگ کرنا چاہتے ہیں، یہ سستے کچھ ہزار روپے میں یا کچھ ہزار ڈالرز میں یہ پاکستان کے اندر افراتفری پھیلانا چاہتے ہیں، اس لیے یہ کام کر رہے ہیں کہ لوگوں کو پاکستان میں ہائر کرو، جو ٹیررسٹ انڈیویجولز کو، اور ان کو چند ایک پیسوں کا لالچ دو اور پاکستان کے اندر افراتفری پھیلاؤ۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیکھیں، یہ سیدھا FATF کا کیس ہے، یہ ٹیرر فائنینسنگ کا کیس ہے۔ پاکستان اس وقت UN سیکورٹی کونسل کا نان پرماننٹ ممبر ہے، ہمیں اس پہ ٹیک اپ کرنا چاہیے، ہمیں اس کیس کو FATF میں لے کے جانا چاہیے، ہمیں انڈین ہائی کمیشن کو بلانا چاہیے، جو جہاں پہ چارج ڈی افیئر ہے ان کو اسلام آباد میں ہمارے فورن آفس میں بلا کے ان سے پوچھ گچھ کی جانی چاہیے کہ یہ کیوں اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، اور اگر یہاں پہ اگر ان کا رہنا ضروری ہے تو وہ رہیں، اور اگر انہوں نے ہمارے بندے پاکستان میں مارنے ہیں تو اس حوالے سے بھی پاکستان کو ہائیسٹ لیول پہ چیز کو ٹیک اپ کرنا چاہیے۔ لیکن یہ پاکستان کو ڈاسیئرز انڈیا کو بھی بھیجنے چاہیے، P5 کو بھی بھیجنے چاہیے۔ پاکستان کے معصوم لوگوں کا خون سستا نہیں ہے کہ آپ ہر وقت، مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اکنامک ڈیولپمنٹ نہ ہو، یہاں پہ جو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ آ رہی ہے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جائے۔ پہلے چائنیز ہمارے جو بھائی ہیں ان کو یہاں پہ قتل کیا گیا، ان کو ٹارگٹ کیا گیا، پھر آپ دیکھیں کہ اب وہ جو بھی پاکستان کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی آتی ہے یا اکنامک سٹیبلٹی آ رہی ہے، ان کا دل کرتا ہے کہ اس کو ٹارگٹ کریں تاکہ لوگ یہاں سے بھاگیں۔ اب بلوچستان کے اندر اگر ہمارے منرل سیکٹر میں انٹرنیشنل انویسٹمنٹ آ رہی ہے تو ان کا دل ہے کہ بلوچستان میں دوبارہ حالات خراب کریں۔ سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جو کلیئرلی ایک انڈیا کا جو اپروچ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو ہر وقت جو ہے وہ ڈی اسٹیبلائز رکھا جائے اور یہ سستی جنگ لڑی جائے۔ یہ اجیت دوول صاحب کے اوپر آپ کو پتا نیو یارک میں بھی سمن آئے تھے ابھی 6 مہینے پہلے، امریکن کورٹس نے دیے، تو میرا خیال ہے ہمیں ایکشن لینا چاہیے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اس معاملے کو اب FATF لے جانے کی ضرورت ہے اور بھارت کو بھی ڈاسیئر بھیجنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے ARY کو قیمتی وقت دیا، آپ کا شکریہ۔ پاکستان کے ہاتھوں شرمناک شکست کے بعد بھی مودی سرکار کی ڈٹائی برقرار۔ بھارتی وزیر خارجہ کہتے ہیں پاکستان کے ساتھ تعلقات میں کسی تیسرے فریق کی ثالثی قبول نہیں۔ ایک ٹی وی انٹرویو میں جے شنکر کا کہنا تھا کہ 50 برس سے زائد عرصے سے بھارت میں قومی اتفاق کی رائے ہے کہ بھارت اور پاکستان کے تعلقات میں تیسرے فریق کی ثالثی قبول نہیں کی جائے گی۔ امریکہ سے ٹیرف کی جنگ پر جے شنکر نے صدر ٹرمپ کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہنا تھا صدر ٹرمپ کا طرز حکمرانی اور خارجہ پالیسی ماضی کے صدور سے مختلف ہے۔ More than 50 years now, there's a national consensus in this country that we do not accept mediation in our relations with Pakistan. This government is very clear. We've not had a US president who's conducted foreign policy as publicly as the current one. That itself is a departure. That's not limited to India. President Trump's way of dealing with the world, even dealing with his own country, is a very major departure from the traditional orthodox manner of doing so. The applications of tariff in this manner, even for trade, is novel. The application of tariffs for non-trade issues is even more so. This is a situation the entire world is facing. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار 2 روزہ دورے پر بنگلہ دیش روانہ ہو گئے۔ وہ ڈھاکہ میں بنگلہ دیشی قیادت سے اہم ملاقاتیں کریں گے۔ چیف ایڈوائزر پروفیسر محمد یونس اور خارجہ امور کے ایڈوائزر توحید حسین سے بھی ملیں گے۔ ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں پر تبادلہ خیال ہوگا۔ نائب وزیر اعظم بنگلہ دیشی حکومت کی دعوت پر یہ دورہ کر رہے ہیں۔ یہ 13 سال بعد کسی پاکستانی وزیر خارجہ کا بنگلہ دیش کا پہلا دورہ ہے۔ وزیر تجارت جام کمال وفد کے ہمراہ چٹاگان پہنچے۔ ضلع انتظامیہ اور شامانت انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے حکام نے وفد کا استقبال کیا۔ وفد کے چٹاگان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں کاروباری برادری سے ملاقاتیں کی۔ جام کمال نے کہا دونوں ملکوں میں تجارت اور سرمایہ کاری کے وسیع امکانات موجود ہیں۔ کاروباری برادری کو نومبر میں کراچی بین الاقوامی نمائش میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ بات کریں گے باجوڑ سیکیورٹی فورسز کا آپریشن فتنہ خوارج کا ایک اور عوام مخالف پروپیگنڈا بے نقاب۔ سیکیورٹی فورسز کے آپریشن کے خلاف فتنہ خوارج کے خارجی نور ولی کا اعلامیہ منظر عام پر آ گیا ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے 18 اگست کو باجوڑ کے عوام کو ہدایات دی تھی۔ لیک الرحمان سے مزید جانیں گے۔ لیک آگاہ کیجیے گا اس بارے میں۔ جی خالد، اس اعلامیہ میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ خارجی نور ولی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے مقامی کمانڈروں کو باجوڑ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ فیڈرل خوارج نے اعلامیہ میں باجوڑ آپریشنز کو پاک فوج کا ظلم قرار دیا ہے اور اس کا اعلامیہ حقائق سے یکسر مختلف ہے۔ فیڈرل خوارج کی جانب سے جاری بیان دراصل اس کی دوگلی پالیسی کا عکاس ہے۔
सिक्योरिटी फोर्सेज बाजोड़ में सिर्फ दहशत गर्दों को निशाना बना रही है और इस बात का मुतअद्दिद बार वजाहत की जा चुकी है। सिक्योरिटी फोर्सेज बाजोड़ की आवाम, उनके कारोबार और उनके बच्चों का मुस्तकबिल महफूज बना रही हैं। बाजोड़ के असल सपूत इस धरती के बेटे हैं। गैर मुल्की दहशतगर्द और ख्वारिज खुद को इलाके का मुहाफिज जाहिर करते हैं, मगर असल में ये उनके दुश्मन नहीं है, ये कहना है सिक्योरिटी ट्राई का। और साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि ऑपरेशन की वजह से बेघर होने वाले खानदान दरअसल फितना अल ख्वारिज के जुल्म का नतीजा है। रियासत के लिए मकामी अवाम की हमायत देरपा अमन की सबसे बड़ी जमानत है और यही फितना अल ख्वारिज के लिए बड़ा खतरा है। फितना अल ख्वारिज का जारी करदा बयान दरअसल उसकी शिकस्त की अक्कास है और ये मकामी आबादी को धोखा दे रही है। जी खालिद, बहुत शुक्रिया लेकुर रहमान आपका। जिना हाउस हमला केस इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने बानी पीटीआई के भांजे शेर शाह का 5 रोजा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। अदालत ने मुलजिम को पुलिस के हवाले कर दिया। दौरान समाअत अदालत में जिना हाउस की वीडियो चलाई गई। तफ्तीशी अफसर ने कहा, वीडियो में मुलजिम शेर शाह नजर आ रहा है। मुलजिम का फोटोग्रामेटिक और पोलीग्राफिक टेस्ट करवाना है। 30 दिन के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा है। सलमान अकरम राजा ने कहा, 27 माह बाद इन्हें याद आया, ये सिलसिला जारी रहा तो पूरे शहर को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अदालत मुलजिम को मुकदमे से डिस्चार्ज करे। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।